बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? मुझे कि सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ जो वीडियो शेयर करूंगी वो है हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी के बारे में। सारा दुरानिया जो है उसके बारे में आपसे शेयर करूंगी। 9 हिजरी में हज बैतुल्लाह की फ़र्जियत नाजिल हुई। इसी साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु को अमीरुल हज्जाज बनाकर मक्का मुकर्रमा रवाना फरमाया। मुसलमानों की एक बड़ी जमात ने सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़ेर अमारत इस्लाम का पहला हज अदा किया। दूसरे साल माह ज़ुल्क़ादा 10 हिजरी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1,14,000 सहाबा कराम के साथ हज बैतुल्लाह के लिए मदीना तैयबा से कूच फरमाया। अज़वाज मुतहरात में 9 बीबियाँ और सईदा फ़ातिमातुल ज़ोहरा रज़ी अल्लाह अन्हा साथ थीं। 4 ज़ुल्हिज 10 हिजरी इतवार के दिन आप मक्का मुकरमा में दाखिल हुए और मनासिक हज अदा फरमाए। 9 ज़िलहज 10 हिजरी जुमा के दिन मैदान अरफात में वो अज़ीमुल शान खुतबा दिया जो पैगामात नबूवत में ख़ातमुल ख़ुताबात की हैसियत रखता है। इसी बलीग व जाम ख़िताब में खुतबा में आपने इरशाद फरमाया, ऐ लोगो, जो मैं कहता हूँ सुनो, मुझसे हज के मनासिक हासिल कर लो, गालिबन आइंदा साल से मैं तुमसे ना मिल सकूँगा। मैं तुम में ऐसी मुहकम चीज़ छोड़े जाता हूँ, अगर तुमने इसको मजबूती से पकड़ लिया तो कभी गुमराह ना होगे। अल्लाह की किताब और मेरी ज़िंदगी। इसी मैदान फ़ात में तकमील दीन और तमाम नेमत की बशारत नाजिल हुई। ये सूरह माइदा की आयत नंबर 3 है और इसका तर्जमा कुछ इस तरह से है। आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया और अपनी नेमत तुम पर पूरी कर दी। हमेशा के लिए दीन इस्लाम को तुम्हारे लिए पसंद कर लिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पहले आखिरी हज से फारिग होकर जुल्हज के आखिरी दिनों मदीना तैयबा पहुँचे। चंद रोज़ ही गुजरे थे कि 10 हिजरी ख़त्म होकर 11 हिजरी का आगाज़ हुआ। यही वो सन है जिसमें रुश्द व हिदायत के चिरागों का आखिरी चिराग गुल हो गया। हज्जुल विदा से वापसी के बाद आपने सफ़र आखिरत की तैयारी शुरू फरमा दी। तस्बीह व तमहीद, तौबा इस्तग़फ़ार की कसरत फरमाने लगे। इन्हीं अयाम में आप एक दिन मदीना मुनव्वरा के कब्रिस्तान जन्नतुल बकी तशरीफ़ ले गए। 8 साल के बाद शोहदा उहद की कबूर पर नमाज जनाजा पढ़ी, उनके लिए दुआए खैर फरमाई जैसा कि कोई किसी से रुखसत होता हो। जन्नतुल बकी से वापस होकर मस्जिद नबवी के मिंबर पर जलवा फ़रोज़ हुए और खुतबा इरशाद फरमाया, ऐ लोगों, मैं तुमसे पहले जा रहा हूँ ताकि हौज़ कौसर पर तुम्हारा इंतज़ार करूँ और मैं अपने इस मकाम से हौज़ कौसर को देख रहा हूँ। मुझको ज़मीन के ख़जानों की कुंजियाँ दे दी गई हैं। मुझको अपने बाद इसका अंदेशा नहीं कि तुम सब के सब शिरक में मुब्तला हो जाओगे। अलबत्ता खौफ यह है कि तुम पर दुनिया की फरावानी होगी और तुम इसमें मुब्तला हो जाओगे। आपकी बीमारी का आगाज़। माह सफ़र 11 हिजरी के आखिर अशरा में आप एक बार शब को उठे और अपने ग़ुलाम को जगाया और फरमाया, मुझको ये हुक्म हुआ है कि अहले बकी मदीना मुनव्वरा के कब्रिस्तान के लिए इस्तग़फ़ार करूँ। कब्रिस्तान से जब आप तशरीफ़ लाए तो दफ्तन मिजाज नासाज हो गया, सर में दर्द, बुखार की शिद्दत पैदा होगी। यही तकलीफ़ आपके लिए मर्ज़ुल वफ़ात साबित हुई। यह बुध का दिन था जब मर्ज़ में शिद्दत हुई तो अज़वाज मुतहरात से इजाज़त लेकर दोशंबा के दिन हुज्रे आयशा में मुंतकिल हो गए और आइंदा दोशंबा के दिन पीर के दिन को यानी हुज्रे आयशा ही में रहलत फरमाई। 13 या 14 दिन आप अलील रहे। असनाए अलालत आपको असवद गस्सी, मुस्लिमा कज़ाब, तलखा असदी, जिन्होंने इन्हीं अयाम में अपने नबी होने का दावा किया था कि दावा नबूवत की इतला दी गई। आपने इनसे जहाद करने और मुकाबला करने की वसीयत और तकीद फरमाई और असवद गस्सी की सरकोबी के लिए अंसार की एक जमात को रवाना फरमाया। आपकी वफ़ात से एक दिन पहले असवद गस्सी कत्ल किया गया। इसी अलालत के ज़माने में आपने एक मरतबा फ़ातिमातुल ज़ोहरा को बुलाया और सरगोशी की। हज़रत फ़ातिमातुल ज़ोहरा रो पड़ी, उसके बाद दोबारा सरगोशी फरमाई तो हंस पड़ी। सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने आपकी वफ़ात के बाद हज़रत फ़ातिमातुल ज़ोहरा से इस हंसने रोने का सबब पूछा तो कहा कि पहले आपने मुझसे फरमाया कि जिब्रील अमीन मुझसे हर साल रमज़ान में कुरान का एक मरतबा दौर किया करते थे, लेकिन इस साल 2 मरतबा दौर किया। मेरा ख्याल है कि इसी बीमारी में मेरी वफ़ात होगी। ये सुनकर मैं रो पड़ी। फिर दोबारा आपने इरशाद फरमाया कि मेरे घर वालों में तू सबसे पहले मुझसे आ मिलेगी। ये सुनकर मैं खुशी से हंस पड़ी। चुनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के 6 माह बाद सैयदा फ़ातिमातुल ज़ोहरा का इंतकाल हो गया।
وفات سے 4 یوم پہلے جمعرات کے دن مرض میں شدت پیدا ہو گئی۔ کچھ لوگ ہجرہ نبوی میں موجود تھے، ان سے فرمایا کاغذ قلم لے آؤ تاکہ تمہارے لیے ایک وصیت لکھوا دوں اور اس کے بعد تم گمراہ نہ ہوگے۔ یہ سن کر حاضرین میں اختلاف ہوا، کسی نے کہا تعمیل کی جائے، کوئی کہتا تھا کہ ایسی حالت میں آپ کو تکلیف نہ دی جائے۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا آپ بیمار ہیں، درد کی شدت سے ایسی حالت میں آپ کو تکلیف نہ دی جائے۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا آپ بیمار ہیں، درد کی شدت سے ایسی حالت میں آپ کو تکلیف دینا مناسب نہیں۔ کتاب اللہ ہمارے پاس ہے جو ہم کو گمراہی سے بچانے کے لیے کافی ہے۔ بعض حضرات نے کہا کہ آپ نے کوئی مبہم بات کہی ہے، خود آپ ہی سے دریافت کر لو وغیرہ۔ مجلس میں جب اختلاف زیادہ ہوا، کچھ شور سا پیدا ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے پاس سے اٹھ جاؤ، مجھ کو میرے حال پر چھوڑ دو، میں جس حالت میں ہوں وہ بہتر ہے۔ پھر مجلس برخاست ہو گئی۔ اسی دن یا دوسرے دن آپ نے 3 باتوں کی زبانی وصیت فرمائی۔ نمبر 1، مشرکین کو جزیرہ عرب سے نکال دو، یعنی جزیرہ عرب میں کوئی مشرک رہنے نہ پائے۔ نمبر 2، کسی وفد کو رخصت کرتے وقت ہدیہ تحفہ دیا کرو جیسا کہ میں دیا کرتا تھا۔ تیسری بات سے آپ نے سکوت فرمایا یا کہ کوئی راوی بھول گیا۔ بخاری و مسلم میں سیدہ عائشہ صدیقہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دوران لالت یہ فرمایا کہ میرا ارادہ ہو رہا تھا کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ ان کے بیٹے عبد الرحمن کو بلانے کے لیے میں کسی کو بھیج دوں اور ان کو وصیت کر دوں، ان کو اپنا نائب بنا دوں تاکہ کہنے والے کچھ نہ کہہ سکے اور تمنا کرنے والے کچھ تمنا نہ کر سکیں۔ پھر میں نے اپنا ارادہ ترک کر دیا، کہا وصیت کی ضرورت نہیں، اللہ بھی انکار کرے گا اور اہل ایمان بھی انکار کریں گے۔ ایک روایت میں یہ الفاظ بھی ملتے ہیں اللہ کی پناہ کے لوگ ابو بکر کی خلافت میں اختلاف کریں گے۔ وفات سے 5 دن قبل آپ کو کچھ افاقہ ہوا، حضرت عباس رضی اللہ عنہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے سہارے آپ مسجد تشریف لائے، ظہر کی نماز پڑھائی، بعد ازاں خطبہ دیا۔ آپ کا یہ آخری خطبہ تھا۔ درمیان میں خطبہ ارشاد فرمایا لوگو، اللہ نے اپنے ایک بندے کو اختیار دیا ہے کہ خواہ دنیا کی زندگی اختیار کرے یا آخرت کو اختیار کرے، لیکن اس بندے نے آخرت کو اختیار کر لیا۔ حضرت ابو بکر یہ سنتے ہی رو پڑے، کہنے لگے یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں۔ لوگوں کو تعجب ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بندے کی قائد نقل فرما رہے ہیں اور ابو بکر رضی اللہ عنہ اس پر رو رہے ہیں۔ وفات رسول کے بعد لوگوں کو معلوم ہوا کہ وہ بندہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور ابو بکر ہم سب میں زیادہ علم و فہم والے تھے۔ یہ بھی ارشاد فرمایا جس نے مجھ پر احسان کیا میں نے اس کا بدلہ ادا کر دیا ہے، سوائے ابو بکر کے، ان کے احسانات کا بدلہ و صلہ اللہ کی قیامت کے دن انہیں دے گا۔ اس کے علاوہ بہت سی خوبیاں حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی بیان فرمائیں۔ جیش اسامہ رضی اللہ عنہ کو جلد روانہ کرنے کی تاکید فرمائی اور ارشاد فرمایا کہ یہود و نصارہ پر اللہ کی لعنت ہو، انہوں نے اپنے پیغمبروں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا کہ اللہ میری قبر کو صنم قدا نہ بنا کے لوگ عبادت کریں۔ جب تک طاقت رہی اسی وقت تک آپ مسجد میں تشریف لاتے رہے اور نماز پڑھاتے رہے۔ سب سے آخری نماز جو آپ نے پڑھائی وہ جمعرات کی مغرب کی نماز تھی، جس کے 4 یوم بعد پیر کے دن آپ کا انتقال ہو گیا۔ جب عشاء کا وقت آیا تو دریافت فرمایا کہ کیا لوگ نماز پڑھ چکے ہیں؟ عرض کیا گیا یا رسول اللہ لوگ آپ کے منتظر۔ آپ نے کئی بار اٹھنے کا ارادہ فرمایا مگر مرض کی شدت کی وجہ سے بے ہوش ہو جاتے تھے۔ آخر میں فرمایا ابو بکر کو میری طرف سے حکم دو کہ وہ نماز پڑھائیں۔ سیدہ عائشہ نے فرمایا یا رسول اللہ ابو بکر بہت ہی رقیق القلب ہے، لہٰذا آپ عمر رضی اللہ عنہ کو نماز پڑھانے کے لیے حکم دیں۔ صحیح بخاری میں روایت ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم دینے کے بعد سیدہ عائشہ صدیقہ نے 3 بار یہی جملہ دہرایا، مگر آپ نے ہر بار تاکید اور اصرار کے ساتھ فرمایا ابو بکر کو حکم دو کہ وہی نماز پڑھائیں۔ چنانچہ حضرت ابو بکر صدیق نماز پڑھانے لگے۔ اس طرح صدیق اکبر نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں 17 نمازیں پڑھائیں۔ 2 شنبہ پیر کے دن جو آپ کی حیات دنیاوی کا آخری دن تھا، جمعہ کی نماز کے وقت اپنے حجرے کا پردہ اٹھایا، دیکھا کہ لوگ صف باندھے اپنی نماز میں مشغول ہیں۔ اس منظر کو دیکھا خوشی مسرت سے آپ کا چہرہ مبارک چمک اٹھا۔ صدیق اکبر نماز پڑھا رہے تھے، ارادہ کیا کہ پیچھے ہٹے۔ آپ نے اشارے سے فرمایا کہ نماز پوری کرو۔ ناتوانی کی وجہ سے آپ زیادہ کھڑے نہ ہو سکے، حجرے کا پردہ ڈال دیا اور اندر واپس تشریف لے کے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نماز سے فارغ ہو کر حجرہ مبارک میں تشریف لے گئے۔ اپنی صاحبزادی سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ سے کہا میرا خیال ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اب سکون و آرام ہے، پہلے جیسی تکلیف و بے چینی نہیں۔
सैयदा आयशा सिद्दीक़ा ने फरमाया, हाँ कुछ ऐसा ही है। फिर आपसे इजाज़त लेकर अपनी खानगी ज़रूरत के लिए मदीना तैयबा से 3 मील के फासले पर, जहाँ सिद्दीक़ अकबर की दूसरी बीवी रहा करती थी, चले गए। दूसरे लोगों को जब ये मालूम हुआ कि हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब आराम हो गया, तो मस्जिद से सब लोग अपने अपने घरों को जाने लगे। इसके बाद सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु हुजरा मुबारक से बाहर आए। बाद लोगों ने आपका मजाज दरियाफ्त किया। सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह आप अच्छे हैं। लोग मुतमईन होकर इधर उधर हो गए। सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह ने हज़रत अली का हाथ पकड़कर कहा, ए अली, 3 दिन बाद तुम किसी के मातहत हो जाओगे। अल्लाह की कसम मेरा ख्याल है कि हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बीमारी में वफ़ात पाएंगे। मैं बनी हाशिम के सरदारों की मौत से खूब वाक़ुफ़ हूँ। वफ़ात से पहले उन पर सेहत और सुकून के आसार पैदा हुआ करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी यही हाल नज़र आ रहा है। बेहतर है हम आपसे दरियाफ्त कर लें कि आपके बाद कौन खलीफा होगा। अगर हम अहले बैत से होगा तो वाज़ेह हो जाएगा, वरना आप इस बारे में कोई वसीयत फरमा देंगे। हज़रत अली ने कहा, इस सवाल की मुझ में हिम्मत नहीं। मुमकिन है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे मुतल्लिक इनकार फरमा दे, तो फिर हम हमेशा के लिए से महरूम हो जाएंगे। अगर हम में से किसी को नामज़द करेंगे तो वो हर सूरत में नामज़द हो जाएगा। अल्लाह की कसम मैं आपसे इस बारे में एक हरफ भी ना कहूँगा। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो भी पसंद आएगी और आपको इससे बहुत कुछ सीखने का, समझने का मौका मिलेगा। आप मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। अल्लाह पाक हम सबका हामी नासिर हो। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।